नाजरीन, दो बड़ी बहुत अहम खबरें हैं। यूँ समझ लीजिए कि ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। एक तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुस्लिम लीग नून की 3 बड़ी शख्सियात और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 2 बड़ी शख्सियात शामिल होने वाली हैं। उसके अलावा 16 दिसंबर दिन 3 बजे क्या होने वाला है और वो मुल्क की तारीख में क्या तब्दीली लाएगा, इन चीज़ों पर बात करते हैं। नाज़रीन, अगर सबसे पहले बात करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ी शमूलियत होने वाली है। पहले देखा जाता था कि जो पार्टी ज़ेर अताब होती थी या जिस पार्टी पर रियासती जुल्म, ज़्यादती, तशद्दुद या इस तरह की सिचुएशन होती थी जिस पर कड़ा वक्त होता था, तो उसमें लोग शामिल होने की बजाय निकलते थे। यहाँ पर भी कुछ ऐसा हो रहा है, तहरीक इंसाफ से लोग निकल रहे हैं, लेकिन जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लोगों की निकलने का सिलसिला जारी है, वहाँ अब खबर ये है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का एक तांता बनने वाला है और बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ पार्टियों के रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले हैं। सबसे पहले बात करें सीनियर सहाफ़ी समर अब्बास के मुताबिक आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुस्लिम लीग नून के 3 बड़ी शख्सियात शामिल होने वाली हैं। इन 3 बड़ी शख्सियात में से एक जो बड़ा नाम है खैबर पख्तूनख्वा का है। खैबर पख्तूनख्वा से साबिक गवर्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत थी खैबर पख्तूनख्वा में, तो उस वक्त ये मुस्लिम लीग नून की तरफ से गवर्नर थे सरदार मेहताब अब्बासी। ये एबटाबाद से वाबस्ता हैं। सरदार मेहताब अब्बासी साबिक गवर्नर रह चुके हैं। इतलात ये हैं कि वो आने वाले दिनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़कर तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले हैं। एक और बात भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब जो शमूलियत होगी, उसके बाद जो लोग शामिल होंगे उनके पहले केसेस नहीं होंगे, तो अब उन पर केसेस बनना भी शुरू हो जाएंगे। अगर हम मिसाल देखें तो पिछले दिनों में दावड़ कुंडी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं, वो पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे। जब परवेज़ खटक साहब वज़ीर आला KP के थे, तब वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे, लेकिन उनकी जो बात कुछ उनके इख्तलाफात थे फंड्स के हवाले से, वो तहरीक इंसाफ को छोड़कर मुस्लिम लीग नून में गए। लेकिन अभी वो मुस्लिम लीग नून को छोड़कर, वो टांग से MNA थे, वो मुस्लिम लीग नून को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए। उससे पहले उस पर किसी भी किस्म के कोई केसेस नहीं थे। जो ही वो मुस्लिम लीग नून छोड़कर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए तो उन पर 3 केसेस बन चुके हैं। फिलहाल 3 केसेस बन चुके हैं। तो आने वाले दिनों में जो मुस्लिम लीग नून को छोड़कर, पीपल्स पार्टी को छोड़कर या दूसरी पार्टियों को छोड़कर तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले हैं, उनके जहन में ये होना चाहिए कि उन पर केसेस का भी उनको सामना करना पड़ सकता है। तो इतनी बड़ी शख्सियत जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार करने वाली है, वो बहुत बड़ी शख्सियत है, सियासत में एक बहुत बड़ा नाम है। और यूँ समझ लें कि वो समझा जाता था कि वो इस्टेब्लिशमेंट के भी बहुत क्लोज हैं। चौधरी निसार अली खान साहब हैं, उनके हवाले से इतलात आ रही हैं कि चौधरी निसार अली खान इस वक्त उनके भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राब्ते चल रहे हैं। मामला तय पाए जाने के हवाले से उनके हवाले से भी इतलात हैं कि वो आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे, या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो एक सीट एडजस्टमेंट होती है या हिमायत होती है, उस की एडजस्टमेंट कर लेंगे। चौधरी निसार अली खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबका रहनुमा हैं गुलाम सरवर खान, उसके हलसे से उनके मद्दे मुकाबल मैदान में उतरते थे। अब वो चौधरी निसार अली खान के मद्दे मुकाबल जो उम्मीदवार थे तहरीक इंसाफ के, गुलाम सरवर खान, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं। अब वो मैदान खाली है। में भी हो सकता है कि चौधरी निसार अली खान अगर तहरीक इंसाफ में शामिल ना भी हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको वहाँ पे जो गुलाम सरवर खान थे उनके मुकाबले में चौधरी सरवर की हिमायत करेंगे, और आने वाले दिनों में उस हलके में हो सकता है कि चौधरी निसार अली खान के साथ सीट एडजस्टमेंट हो जाए अगर तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार ना की। लेकिन कभी इम्कान ये है कि वो तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले। अब ये तो एक और शख्सियत भी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उनका अभी नाम डिस्क्लोज नहीं हुआ, और वो भी यही कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने वाले हैं और वो मुस्लिम लीग नून की सेकंड ईयर लीडरशिप है। यूँ समझें कि अगर क्रिकेट में दूसरे तीसरे नंबर पर जो प्लेयर आते हैं उनमें समझा जा रहा है वो मुस्लिम लीग नून की टीम का एक सरकर्दा रहनुमा है। अब वो भी मुस्लिम लीग नून को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे हैं। कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं, मे भी ये खबर गलत भी हो सकती है। दानियाल अजीज़ के हवाले से भी है। दानियाल अजीज़ क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बगावत कर चुके हैं, वो भी हो सकते हैं। इसके अलावा एक और रहनुमा है, वो भी हो सकते हैं। लेकिन अभी जो ये तीसरा नाम है वो अभी सामने नहीं आया।
بہرحال مسلم لیگ نون میں ابھی اور بھی بڑے رہنما بغاوتیں شاید شروع کر دیں، کیونکہ مسلم لیگ نون اب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا شروع کر دی ہے۔ اگر دیکھیں فیصل آباد کے حوالے سے تو فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کے جو رہنما تھے وہ طلال چودھری تھے، طلال چودھری، اور اسی حلقے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تھے نواب شیر وسیع صاحب، وہ جب تحریک عدم اعتماد آئی تھی تو انہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ کر مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا یا پی ڈی ایم کا ساتھ دیا، تو ظاہر سی بات ہے اب ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا ہے۔ تو وہاں پہ جو نواب شیر وسیع ہیں ان کے وہ تحریک انصاف کے تھے، وہ اب چھوڑ چکے ہیں تحریک انصاف کو، ان کے مد مقابل مسلم لیگ نون کے طلال چودھری تھے، اب ان میں سے ایک کو ٹکٹ دینی ہے، ظاہر ہے کیونکہ نواب شیر وسیع کو بھی انہوں نے وعدے کیے ہوئے ہیں کہ ان کو بھی ٹکٹ دیں گے۔ اب طلال چودھری بھی ان کے جو رہنما ہیں، بہت بڑے رہنما ہیں اور مسلم لیگ نون کے کافی عرصہ سے وابستہ ہیں، اب ان کی بھی جب کلک شروع ہوگی، اگر طلال چودھری کو ٹکٹ دیا تو نواب شیر وسیع رولا ڈالیں گے، اگر ان کو دیا تو طلال چودھری رولا ڈالیں گے، تو بہت بڑی آنے والے دنوں میں یہ بھی ایک گہما گہمی ہوگی۔ دوسری پاکستان تحریک انصاف میں جو پیپلز پارٹی کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں سے بھی کوئی 2-3 بڑی شخصیات شامل ہونے والی ہیں، اس حوالے سے بھی ایک بہت بڑے نام سامنے آ رہے ہیں۔ کچھ کے حوالے سے یہ ہے کہ آصف علی زرداری ایک گیم کھیل رہے ہیں، بہت بڑی گیم کھیل رہے ہیں وہ پی ٹی آئی پر قبضہ جمانے کے حوالے سے، کیونکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اس وقت موجودہ چیئرمین تحریک انصاف ہیں بیرسٹر گوہر علی خان، وہ بھی پیپلز پارٹی کے ہیں۔ اب پچھلے دنوں آسما شرازی کے ساتھ انٹرویو میں کیونکہ لطیف کھوسہ کے عمران خان صاحب سے اور پی ٹی آئی سے تعلقات بہت کلوز ہیں، تو وہ لطیف کھوسہ کے حوالے سے بھی آصف علی زرداری نے کہا کہ وہ ہماری پارٹی میں اب نہیں ہیں۔ میں بھی کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چال ہوگی کہ تحریک انصاف میں ان کو شمولیت اختیار ہوگی۔ لطیف کھوسہ کے حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ وہ بھی پیپلز پارٹی سے اب تحریک انصاف میں شامل ہونے والے ہیں، اور ایک بہت بڑا نام مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، وہ بھی پیپلز پارٹی کا حصہ تھے، اب اطلاعات یہ ہے کہ وہ بھی پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں۔ یہ اس کے پیچھے کیا واقعی جو آصف علی زرداری صاحب کی ہے وہ گیم ہے، یا یہ واقعی پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں، اس کے یہ اطلاعات سوشل میڈیا پر گردش ہیں، جو پی ٹی آئی کے اپوننٹس ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ قبضہ ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ آصف علی زرداری ایک بہت بڑی گیم کھیلنے والے ہیں۔ اب اس حوالے سے کیا یہ درست ہوگا یا نہیں، آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا واقعی اس حوالے سے جو یہ قبضہ کرنے کے حوالے سے باتیں چل رہی تھی وہ درست تھی یا نہیں۔ بہرحال مصطفیٰ نواز کھوکھر اور لطیف کھوسہ کے حوالے سے اطلاعات ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے والے ہیں۔ لطیف کھوسہ کے حوالے سے تو صدیق جان صاحب نے خبر دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ لطیف کھوسہ کو لاہور میں مسلم لیگ نون کے قید میاں محمد نواز شریف کے مقابلے میں یہاں ٹکٹ دیں گے اور الیکشن لڑائیں گے۔ صدیق جان کی یہ خبر ہے کہ تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی کچھ اطلاعات یہ تھیں کہ پہلے صنم جوید صاحبہ کو نواز شریف کے مد مقابل اتارا جائے گا، پھر یاسمین راشد کی اطلاعات آ رہی تھی، اب یہ آنے والا دن طے کرے گا کہ کس کو ٹکٹ دے گی۔ دوسری بہت بڑی خبر تھی وہ یہ ہے کہ 16 دسمبر دن 3 یا 4 بجے کیا ہونے والا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کافی سوشل میڈیا پر یہ بحث چلی ہوئی ہے، اور بہت بڑے صحافی بھی اس چیز کو نوٹ کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ 16 اور 17 دسمبر کو کیا ہونے والا ہے۔ 16 دسمبر دراصل وہ دن ہے جس دن الیکشن کمیشن نے الیکشنز جو شیڈول ہے وہ اناؤنس کرنا ہے۔ الیکشن شیڈول 16 دسمبر کو دن پورے ہو جائیں گے، کیونکہ اگر 8 فروری کو الیکشن ہونے ہیں تو یہ ضروری ہے کہ 16 دسمبر دن 3-4 بجے جو الیکشن کمیشن ہے وہ الیکشن کا شیڈول اناؤنس کر دے۔ ہوتا یہ ہے کہ اگر 8 فروری کو الیکشن ہوئے تو 54 دن کے اندر الیکشن شیڈول جاری ہو جانا چاہیے۔ تو اگر 8 فروری کو الیکشن ہوئے تو اس حساب سے 54 دن بنتے ہیں 16 دسمبر کو، تو 16 دسمبر کو دن 3 بجے یہ الیکشن کمیشن 3-4 بجے الیکشن کمیشن پتہ چل جائے گا کہ کیا واقعی الیکشن ہونے والے ہیں یا نہیں۔ جب الیکشن کمیشن 16 دسمبر کو شیڈول اناؤنس کرے گا تو شیڈول اناؤنس ہونے کے بعد ایک بہت بڑی گہما گہمی سٹارٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو پاکستان میں سیاسی ایک پولیٹیکل ریلیز ہوتی ہیں وہ نکلنا شروع ہو جائیں گی، گیدرنگز ہوگی، گہما گہمی عروج پر ہوگی۔ تو اس گہما گہمی میں کیا پاکستان تحریک انصاف کا بھی حصہ ہوگا؟ کیا ان کو بھی لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی؟ یہ جب 16 دسمبر کو الیکشن کا شیڈول اناؤنس ہوگا تو اس کے بعد یہ بھی واضح ہو جائے گا کہ جو الیکشن کے حوالے سے چہم گوئیاں ہیں کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گے۔ آج تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔